अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम बात करेंगे एंजाइटी पे। मुझे बहुत ज़्यादा लोगों की कंप्लेंट्स हैं कि सर एंजाइटी में हम एफ़र्ट तो कर रहे हैं लेकिन वो फ्रूटफुल नहीं हो रही। तो दोस्तों बेसिकली होता क्या है? होता ये है कि आप एफ़र्ट कर रहे हैं, मैं भी करता था। मैं 13 साल मैंने एफ़र्ट ही की। फाइनली मैं कैसे कामयाब हुआ उसकी रीज़न्स तो आप जानते हैं, जो लोग मुझसे कांटेक्ट में हैं तो मैं उन्हें बताता हूँ, और अपने वीडियोस में भी मैं बताया जा रहा हूँ कि बेसिकली मेरा जो है वो बाहर आने का क्या रीज़न बने। लेकिन आज हम बात करेंगे कि हम फ़ेल क्यों हो जाते हैं। आज हमारा टॉपिक है हम फ़ेल हो जाते हैं, हम एफ़र्ट कर रहे होते हैं लेकिन फ़ेल हो जाते हैं। दोस्तों एक दरवाज़ा है, एक दरवाज़ा है, अंदर को खुलता है, लेकिन मैं उससे बाहर को ज़ोर लगाता जाऊँगा। मैं ज़ोर भी लगा रहा हूँ, एफ़र्ट भी कर रहा हूँ, पूरे दिल से कर रहा हूँ, टाइम भी अपना लगा रहा हूँ, उसको टाइम भी दे रहा हूँ, डेली मैं बाहर की तरफ ज़ोर लगाता हूँ उससे आके, लेकिन मुझे हफ़्ता हो गया वो दरवाज़ा नहीं खुल रहा मुझसे। दोस्तों मैं गलत जगह पे एफ़र्ट कर रहा हूँ। मुझे उससे अंदर को खोलना है तो वो 1 सेकंड में खुल जाएगा। दोस्तों इसी तरह मैंने भी अपने 13 साल एंजाइटी से बाहर आने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के कभी कुछ करता था, कभी कुछ करता था, लेकिन मुझे उस दिन समझ आई कि मैं ये गलत कर रहा हूँ, मुझे इसको अंदर को खोलना है। तो बेसिकली दोस्तों आप भी एफ़र्ट कर रहे हैं, मैं इस चीज़ को एडमिट करता हूँ। आप एफ़र्ट कर रहे हैं लेकिन वो फ्रूटफुल नहीं हो रही, उसका कोई आपको फल नहीं मिल रहा या कोई रिज़ल्ट नहीं मिल रहा, तो उसकी वजह ये है कि आप बाहर को ज़ोर लगा रहे हैं, दरवाज़ा अंदर को खुलता है। दोस्तों हम बात करते हैं फिर क्या होता है। दोस्तों जो पहली चीज़ एंजाइटी में, जब भी किसी को एंजाइटी होती है वो एक थॉट की वजह से होती है, एक सोच की वजह से। हमें ख्याल आता है, ख्याल आता है और उसकी वजह से हम उसके ऊपर सोचना शुरू कर देते हैं, घबरा जाते हैं और हम उसके ऊपर एंजाइटी में चले जाते हैं। हम बहुत ज़्यादा एंजाइटी से निकलने की वर्किंग करते हैं, लेकिन हम उस ख्याल को चेंज करने की वर्किंग नहीं कर रहे होते। जहाँ से ये सारा सिलसिला शुरू हो रहा है, जो पहला स्टेप, जो फर्स्ट स्टेप है, वो है उस ख्याल पे वर्क करना, थॉट पे वर्क करना, जिसकी वजह से ये सारा जिन क्रिएट होता है, ये भूत बनता है। उसको पहले हमें कंसीडर करना होगा कि हमें एक थॉट आया है और हम उस थॉट को कैसे न्यूट्रल करें, कि वो थॉट उसके ऊपर ऐसी वर्किंग करें कि वो एक जगह पे जाके हमें लगे कि यार ये थॉट है, ये मुझे तब से आ रहा है, कोई मसला नहीं, इसको मैं चेंज कर लेता होता हूँ, आपको घबराहट ना हो। तो दोस्तों अपने थॉट्स को पॉजिटिव करना शुरू करें, अपना जो थॉट पैटर्न है उसको पॉजिटिव में लेके आएँ। दोस्तों जो हमारे पास योगा में आते हैं, वहाँ पे जो हमें योगा, अगर आप कभी पढ़ना चाहें या कभी स्टडी करना चाहें, या जितनी भी इस किस्म की बुद्धिस्ट की मॉन्क्स की टेक्निक्स हैं जो, तो मॉन्क्स के बारे में बहुत उनका एक जो है वो बड़ा क्लियर इंस्टांस जो है ना, क्लियर इंस्टांस वो ये है कि जनाब नेगेटिव थॉट को अपनी ज़िंदगी में एंटर नहीं होने देना। मॉन्क्स का कहना है कि एक नेगेटिव थॉट्स जब आपके माइंड में एंटर होता है तो इसका मतलब है आपकी ज़िंदगी में तबाही आनी शुरू हो गई है। वो ये नहीं कहते कि आपके माइंड में थॉट्स आएंगे नहीं, वो कहते हैं थॉट्स आएंगे लेकिन आपने इन्हें कंट्रोल करना है। वो कहते हैं जब एक बीज ज़मीन पे गिरता है तो वो जड़ें पकड़ लेता है, वो एक पौधा उग जाता है। वो एक थॉट एक बीज की तरह है जो आपके ज़मीन में गिरेगा, आपके दिमाग में गिरेगा तो वहाँ पे एक जंगल भी उगा सकता है। तो आपको उससे वहाँ पे उगने नहीं देना। नेगेटिव थॉट्स के ऊपर उनकी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिसेस हैं। मैंने एक दफ़ा एक वीडियो में देखा, वहाँ पे एक मॉन्क की बता रहा था, मॉन्क की वीडियो थी कि हमारा कल्चर है कि एक बंदे के ज़हन में अगर कोई नेगेटिव थॉट आ जाता है ना दिन में, तो वो ठंडे पानी का झरना, वो जंगलों में या पहाड़ों पे रहते हैं, तिब्बत वाली साइड पे, नेपाल वाली साइड पे हैं, तो वो झरने के नीचे जाके खड़ा हो जाता है। वो तब तक वहाँ पे खड़ा रहता है जब तक वो पूरा सुन्न नहीं हो जाता, ठंडा यख नहीं हो जाता उसका जिस्म। अपने आप को सज़ा देते हैं जब भी उनके पास एक नेगेटिव थॉट आता है। मैं ये नहीं कह रहा आप अपने आप को सज़ा दें, मैं ये कह रहा हूँ कि नेगेटिव थॉट्स पे पैरा लगाएं। हमारा दिमाग दोस्तों एक बकरियों के रेवड़ की तरह है। बकरियों का रेवड़ है, वो ऐसे गुजर रहा है रोड से, वो इधर भी कोई मुंह मार रही है, कोई इधर मुंह मार रही है, या खेत हैं वो खेतों में चली जाएंगी, वो चुगती रहती हैं, कभी इधर पौधा है, बूटी लगी है, उसको उसने मुंह मारा है, कभी इधर मुंह मारा है। हमारा माइंड भी इधर उधर मुंह मारता है सारा दिन। हमें इसके ऊपर पैरा देना है।
جیسے انہوں نے کتے رکھے ہوتے ہیں، وہ کتا پھر اسے وہاں سے ادھر کرتا ہے، یہاں سے ادھر کرتا ہے. ایسے ہی ہمیں دوستوں اپنے مائنڈ پہ پہرا لگانا ہے، ہمیں چیک کرنا ہے کہ ہمارے پاس نیگیٹو تھاٹ کیسے آ رہے ہیں. جب آپ ڈیلی ان کو چیک کریں گے، ان کو ریڈ کرنا شروع کریں گے، پھر آہستہ آہستہ ان پہ کنٹرول کرنا آپ سیکھیں گے. تو بیسیکلی کنٹرول اس اسٹیج پہ تو نہیں جاتے ہم نے کون سا مانک بننا ہے یہ وہ، لیکن اگر ہم نے اپنے ایشو سے باہر آنا تو دوستو ہمیں اپنے جو نیگیٹو تھاٹس ہیں ان کو پازیٹیو میں کنورٹ کرنا ہے. جیسے کوئی نیگیٹو آتا ہے اس کے سلوشن اورینٹڈ اپروچ اپنانی ہے کہ نہیں یار اس کا یہ حل ہو سکتا ہے، یہ پازیٹیو حل ہے. اپنے آپ کو سلوشن اورینٹڈ بنائیں. ایک بندہ ہے جس سے پیپرز کا ایگزامز کا سوچ کے گھبراہٹ ہو رہی ہے، وہ سلوشن اورینٹڈ ہو کہ نہیں یار میں پڑھوں گا، میں 2 گھنٹے اسٹڈی کرتا ہوں، اچھی اسٹڈی کرتا ہوں، میں کلیئر کر لوں گا. تو بجائے اس کے گھبرانے سے سلوشن اورینٹڈ ہوں. یا ایک بندے کو اسائنمنٹ ملتی ہے آفس میں اور وہ گھبرا جاتا ہے یار یہ کام نہیں مجھ سے ہونا، میں نے کبھی کیے ہی نہیں یہ کام، میں تو یہ کام کرتا ہوں، آج مجھے باس نے نئی اسائنمنٹ دے دی. تو بیسیکلی وہ سلوشن اورینٹڈ ہو کہ یار جیسے میں وہ کر لیتا ہوں ایسے ہی میں یہ بھی کر لوں گا. دوستوں ہمارا برین ریفرنس پہ ورک کرتا ہے، یہ ریفرنس پہ ورک کرتا ہے. ہم دیکھیں ہماری زندگی میں بڑے مشکل کام بھی ہیں نا جو ہم آسانی سے کر لیتے ہیں، وہ اس وجہ سے کر لیتے ہیں کہ ہمارے برین کے اندر ریفرنس پڑا ہوا ہے کہ یہ کام میں نے پہلے کیا ہوا ہے، یہ ایزیلی میں کر لیتا ہوں. وہ جتنا مشکل بھی ہو ہم آرام سے کر لیتے ہیں. یا یہ کام تو وہ بندہ فلاں بندہ بھی کر لیتا ہے یار، تو یہ کام تو مجھ سے بھی ہو جائے گا. ریفرنس پہ ورک کرتا ہے. اپنے مائنڈ کو اپروچ دیں پازیٹیو ہونے کی، ریفرنس بنائیں اپنے لائف میں کہ یار یہ اس طرح کے تھاٹ تو مجھے پہلے بھی بڑی دفعہ پریشان کرتے رہے، میں نے کنٹرول کیے. میں آپ کو کہتا ہوں جھوٹی تسلی اپنے آپ کو دے دیں، جھوٹ ہی بول دیں کہ ہاں یار میں ٹھیک ہوں، مجھے کچھ نہیں ہے. لیکن روزانہ اپنے آپ کو موٹیویٹ کریں میں ٹھیک ہوں. کبھی بھی خیال آئے کہ یار مجھے انزائٹیز ہیں، کوئی انزائٹی نہیں، مجھے کون سی کوئی انزائٹی ہے. اپنے آپ کو جھوٹ ہی کہیں. ہٹلر کا کہنا ہے کہ جھوٹ بھی ایک دن سچ دکھنا شروع ہو جاتا ہے. جیسے آپ نے سن کے سوچنے سے ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، ٹینشن لینے سے ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، اسٹریس میں ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے. یہ سوچ کے آپ نے بلیو بنایا ہوا ہے کہ مجھے کارڈیو فوبیا ہے، مجھے کارڈیو فوبیا ہے، مجھے ہارٹ اٹیک نہ ہو جائے. یہ بیسیکلی آپ نے ایک جھوٹ کے اوپر بنیاد رکھ کے بنایا. تو جب آپ جھوٹی بنیاد اس پہ بھی رکھ دیں گے نا کہ مجھے کچھ بھی نہیں ہے، تو آپ میں چینج آنا شروع ہو جائے گا. ایڈمٹ کیا کریں کہ مجھے کچھ نہیں ہے. میں سب کو کہتا ہوں کہ یار کم از کم اپنے آپ کو جھوٹی تسلی دے دیا کرو کہ مجھے کچھ نہیں ہے، میں ریکور کر رہا ہوں، میرے میں بہتری آ رہی ہے. فیل کیا کرو. یہی آپ کا ایک دن بلیف بن کے کھڑا ہو جائے گا، آپ کو پتہ بھی نہیں چلنا. دوستوں ہم ورکنگ کر رہے ہوتے ہیں لیکن غلط ڈائریکشن میں کر رہے ہوتے ہیں. اپنی ڈائریکشن کو پازیٹیونیس کی طرف لائیں. اگر پازیٹیونیس نہیں دے سکتے تو جھوٹی دے دیا کریں تسلی خود کو، لیکن سلوشن اورینٹڈ ہو. پرابلم سے نہ گھبرائیں. پرابلمیٹک تھاٹس آتے ہیں، سب کے پاس آتے ہیں. جو کامیاب ترین بزنس مین ہے، پتہ نہیں اس نے کتنے پرابلمیٹک تھاٹس آئے ہوں گے اسے، یار یہ ایک سٹیپ نہ لینا، یہ نہ کرنا، ڈوب جاؤ گے. لیکن وہ سلوشن اورینٹڈ تھا. اس نے کہا نہیں میں اس کو ایسے کر دوں گا، میں یہاں پہ اس طرح کروں گا تو مجھے پروفٹ بھی ہو سکتا ہے یا مجھے کم سے کم لاس ہوگا. تو دوستو سلوشن اورینٹڈ ہو. اپنی سمت کو درست کریں، اپنی ڈائریکشن کو سیدھا کریں، پھر ہی آپ منزل پہ پہنچیں گے. الٹی سمت پہ چلتے رہیں گے کبھی بھی منزل نہیں آئے گی. تو آپ اپنے تھاٹس پہ سلوشن اورینٹڈ اپروچ اپنائیں، ان کے اوپر پازیٹیولی ورک کریں. کوئی بھی تھاٹ آ رہا ہے گھبرائیں نہ، پازیٹیو سجیشنز دیں اسے. پھر تھاٹس کو جیسے جیسے ٹھیک کریں گے، پھر آپ ریلیکسیشن پہ اپنی ورک کریں گے تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. اس پہ ٹائم لگتا ہے. پہلی چیز میں جو سب کو کہتا ہوں، کوئی بھی میری ویڈیو ہے اس کے اندر ایک ایک ٹپ ہے. ہر ویڈیو میں کوئی نہ کوئی ٹپس دے رہا ہوں. کسی بھی ٹپ پہ اگر آپ ورک کریں گے تو یہ سوچ لیجئے پیشنس میں رہنا ہے، اپنے آپ کو صبر میں رکھنا ہے، جلد بازی نہیں کرنی. اس پہ ٹائم لگتا ہے، بالکل ٹائم لگتا ہے. 6 سے 8 ماہ میں سب کو ٹائم بتاتا ہوں. اگر آپ آنیسٹ ہو کے اپنے ساتھ سنسیئر ہو کے ان پہ ورکنگ کریں گے، آپ اپنے ان ایشوز سے باہر آ جائیں گے. اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیں. شکریہ.